अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अफगानों के दरमियान अमन मुज़ाकरात 7 और 8 जुलाई को कतर के दारुल हुकूमत दोहा में होंगे, जिसकी मेजबानी मुश्तरका तौर पर कतर और जर्मनी करेंगे। अफगानिस्तान में अक़वाम मुत्तहिदा के यानती मिशन ने पीर के रोज काबुल के इंतहाई गुंजान आबाद इलाके में हमले में, जिसकी जिम्मेदारी तालिबान ने कबूल की है, खतरे और तशवीश का इजहार किया है और अफगानिस्तान के लिए सेक्रेटरी जनरल के खुसूसी नुमाइंदे ने इस खौफनाक कार्रवाई के फौरी खात्मे का मुतालबा किया है। व्हाइट हाउस के प्रेस सेक्रेटरी ने भी एक बयान में इस हमले की मजम्मत करता है। हल्के पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मसरूफ तरीन गुजरगाह तोरखम को आमदरफ्त के कारोबार की सरगर्मियों के लिए खोलने का खैर मकदम कर रहे हैं। राना सनाउल्लाह को मुनशियात बरामदगी के इल्जाम में 14 रोजा जुडिशियल रिमांड पर जेल भेज दिया गया है। वॉइस ऑफ अमेरिका की बंगला सर्विस के साथ एक खुसूसी इंटरव्यू में ये बात जोर देकर कही है कि पाकिस्तान को लाजमन उस दौर को तस्लीम करना चाहिए जो सन 1971 की जंग में उसकी वजह से बांग्लादेश के लोगों को बर्दाश्त करना पड़ा था। दिनों से शदीद बारिशें हो रही हैं, जिसकी वजह से मामूल की जिंदगी ठप होकर रही गई है और मुताबिद हादसात में कम से कम 25 अफराद हलाक हो चुके हैं। हांगकांग उसके बाद से सफाई का काम जारी है, जब चीन भेजने की हुकूमत की कोशिशों के खिलाफ मुजाहिरे किए। जनूबी कोरिया के हालिया सरबराही इजलास को मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात की एक नई शुरुआत करार दिया है और सदर ख्याल में ईरान आग से खिल रहा है। इससे पहले के जौहरी मुआहदे में तय की गई हद से ज्यादा अफजूदा यूरेनियम का जखीरा कर लिया है। ये थी शाह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। और अब खबरें तफसील के साथ। अफगानों के जुलाई को कतर के दारुल हुकूमत दोहा में होंगे, जिसकी मेजबानी मुश्तरका तौर पर कतर और जर्मनी करेंगे। खबर रसां इदारे एसोसिएटेड प्रेस के मुताबिक बज़ाहिर ये बातचीत तालिबान की शराइत पर हो रही है, क्योंकि इस बातचीत में काबुल हुकूमत का कोई नुमाइंदा सरकारी हैसियत में शिरकत नहीं करेगा। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के लिए जर्मनी के खुसूसी नुमाइंदे मार्कोस फुडसेल के मुताबिक इन मुज़ाकरात में शिरकत करने वाले अपने जाती और मुसावी हैसियत में शामिल होंगे। मंगल को फुडसेल ने एक बयान में कहा कि मुज़ाकरात की मेजबानी कतर और जर्मनी मुश्तरका तौर पर करेंगे। कबल अज़ीम कतर में अफगानों के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात उस वक्त मनसूख हो गए थे जब फरीकैन में इन मुज़ाकरात के शुरका के बारे में इत्तेफाक राय नहीं हो सका था। अमरीका के नुमाइंदे खुसूसी बराए अफगान मुफाहमत ज़ाल्मे खलीलजाद ने अफगानों के दरमियान 7 और 8 जुलाई को कतर में होने वाले मुज़ाकरात की मेजबानी करने पर कतर और जर्मनी का शुक्रिया अदा किया है। खलीलजाद ने अपने ट्वीट में कहा कि ये मुज़ाकरात चारों हिस्सों पर मुश्तमिल अमन अमल फ्रेमवर्क का एक अहम और जरूरी जुज़्व है और अफगान अमन अमल में पेशरफ्त की तरफ अहम इक़दाम है। अफगान सदारती तर्जुमान सिद्दीक सिद्दीकी ने कहा है कि हुकूमत हर उस अमन अमल की हिमायत करती है जो अफगानिस्तान में अमन के लिए किया जा रहा हो, लेकिन उन्होंने अफगानिस्तान के बैनुल-अक़वामी साझेदारों पर जोर दिया कि वो तालिबान ओहदेदारों से अपनी मुलाकात में तालिबान पर जोर दें कि वो अमन के बारे में अपने मौक़िफ़ को तब्दील करें। उनका कहना था कि अफगानिस्तान में अमन सिर्फ इसी सूरत में कायम हो सकता है जब अफगान हुकूमत के नुमाइंदों और तालिबान के दरमियान बराह रास्त बातचीत हो। अफगानिस्तान में अक़वाम मुत्तहिदा के यानती मिशन ने पीर के रोज काबुल के इंतहाई गुंजान आबाद इलाके में हमले में, जिसकी जिम्मेदारी तालिबान ने कबूल की है, खतरे और तशवीश का इजहार किया है। इस इलाके में स्कूल,
گھر، میڈیا کے ادارے اور دوسری شہری تنصیبات قریب ہی موجود ہیں۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق کمپلیکس پر حملہ بارودی مواد کے دھماکوں سے شروع ہوا اور کئی شہری ہلاکتوں کا سبب بنا، جن میں عورتیں اور بچے شامل تھے۔ افغانستان کے لیے سیکرٹری جنرل کے خصوصی نمائندے تادامیچی یاماہوتو نے اس خوفناک کارروائی کے فوری خاتمے کا مطالبہ کیا ہے، جس میں گنجان آباد علاقوں میں معصوم شہریوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ وائٹ ہاؤس کے پریس سیکرٹری نے ایک بیان میں کہا ہے کہ امریکہ سخت ترین الفاظ میں اس حملے کی مذمت کرتا ہے، جو انتہائی ظالمانہ تھا اور جس میں سیکیورٹی اہلکاروں کے علاوہ بڑی تعداد میں معصوم شہری ہلاک ہوئے۔ پاکستان کے خیبر پختونخوا کے تجارتی اور کاروباری حلقے تو پاکستان اور افغانستان کے درمیان مصروف ترین گزرگاہ طورخم کو آمد و رفت اور کاروباری سرگرمیوں کے لیے دن رات کھلے رکھنے کے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہیں، مگر ان کا کہنا ہے کہ صرف سرحد کے کھلے رکھنے سے دو طرفہ تجارت اور تعلقات کو بہتر نہیں کیا جا سکتا جب تک اس گزرگاہ پر دیگر سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے اور آنے جانے والے لوگوں کے ساتھ رویوں میں تبدیلی نہ آئے۔ اس بارے میں تفصیلی رپورٹ کچھ دیر میں ہم آپ کے لیے پیش کریں گے۔ پاکستان مسلم لیگ نون پنجاب کے صدر رانا ثناء اللہ کو منشیات برآمدی کے الزام میں 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا ہے۔ منگل کو انسداد منشیات فورس یعنی ANF کی جانب سے رکن قومی اسمبلی رانا ثناء اللہ کو ضلع کچہری لاہور میں جوڈیشل مجسٹریٹ احمد وقاص کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ سماعت کے دوران رانا ثناء اللہ کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ ان کے موکل پر سیاسی بنا پر گرفتاری ڈالی گئی ہے۔ رانا ثناء اللہ کے وکیل نے بتایا کہ ANF کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، اس لیے جسمانی ریمانڈ کی استدعا نہیں کی۔ پاکستان کے ایک سابق سفیر اکبر احمد نے وائس آف امریکہ کی بنگلہ سروس کے ساتھ ایک خصوصی انٹرویو میں یہ بات زور دے کر کہی ہے کہ پاکستان کو لازماً اس درد کو تسلیم کرنا چاہیے جو سن 1971 کی جنگ میں اس کی وجہ سے بنگلہ دیش کے لوگوں کو برداشت کرنا پڑا تھا۔ سابق سفارتکار کا یہ بھی کہنا تھا کہ اب دونوں فریقوں کو مصالحت کرنے اور مفاہمت کی جانب بڑھنے کی ضرورت ہے۔ سفیر اکبر خان نے کئی عشروں تک پاکستان کے لیے خدمات سر انجام دی ہیں اور سن 1971 کی خانہ جنگی کے موقع پر وہ بنگلہ دیش میں تعینات تھے۔ انہوں نے بتایا کہ جب وہ اور ان کی اہلیہ سن 1971 میں بنگلہ دیش سے واپس پاکستان گئے تو انہوں نے جب لوگوں کو وہاں کے اپنے مشاہدات کے متعلق بتایا تو احساس ہوا کہ وہاں کی خانہ جنگی کے متعلق ان کا علم بہت محدود تھا اور انہیں اس صوبے اور وہاں کے لوگوں کی اہمیت کا پتہ نہیں تھا۔ سفیر اکبر احمد نے کہا کہ آج پاکستان اور بنگلہ دیش کے لوگوں سے ہم کہنا چاہیں گے کہ وہ ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کریں، وہ ماضی کو بھلا کر ایک دوسرے سے مفاہمت کریں، ایسے پل بنائیں جس سے دونوں ملکوں کے عوام ایک دوسرے کے قریب آ سکیں۔ ترقی کے راستے پر آگے بڑھنے کے لیے مفاہمت بہت ضروری ہے کیونکہ دنیا بہت تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے اور اگر ہمارے خطے کے ملکوں میں اسی طرح کشیدگی اور تناؤ رہا تو ہم پیچھے رہ جائیں گے۔ ممبئی اور اس کے مضافات میں گزشتہ 3-4 دنوں سے شدید بارشیں ہو رہی ہیں جس کی وجہ سے معمول کی زندگی ٹھپ ہو کر رہ گئی ہے اور متعدد حادثات میں کم از کم 25 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ ہانگ کانگ کی پارلیمانی کونسل کی عمارت پر منگل کے روز اس کے بعد سے صفائی کا کام جاری ہے جب مظاہرین نے مشتبہ افراد کو مقدمات کے لیے چین بھیجنے کی حکومتی کوشش کے خلاف جاری مظاہروں کے سلسلے میں پیر کے روز پارلیمانی کونسل پر دھاوا بول دیا۔ جنوبی کوریا کے صدر نے کوریائی سرحد پر امریکہ اور شمالی کوریا کے حالیہ سربراہی اجلاس کو ملکوں کے درمیان تعلقات کی ایک نئی شروعات قرار دیا ہے۔ ان تمام خبروں کی تفصیلی رپورٹ بھی کچھ دیر میں آپ کے لیے پیش کی جائیں گی۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پیر کے روز کہا ہے کہ ان کے خیال میں ایران آگ سے کھیل رہا ہے۔ اس سے پہلے ایران نے اعلان کیا تھا کہ اس نے سن 2015 کے جوہری معاہدے میں طے کی گئی حد سے زیادہ افزودہ یورینیم کا ذخیرہ کر لیا ہے۔ ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس میں اخباری نمائندوں کو بتایا کہ وہ جانتے ہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں اور کس سے کھیل رہے ہیں۔ اس سے قبل وائٹ ہاؤس نے ایک بیان میں کہا تھا کہ وہ ایران کو کبھی بھی جوہری ہتھیار بنانے کی اجازت نہیں دے سکتا۔ نگراں ایجنسی IAEA کے معائنہ کاروں کا کہنا ہے کہ ایران کے افزودہ یورینیم کے ذخیرہ معاہدے کی مقرر کردہ حد سے زیادہ ہے۔ اسرائیل کے وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو نے یورینیم کے ذخائر سے متعلق
ईरान के बयान को जौहरी हथियार बनाने की जानिब अहम कदम करार दिया है। बरतानवी वजीर खारजा जर्मी हैंड का कहना है कि ईरान के इस इक़दाम पर बहुत परेशान हैं और उन्होंने ईरान पर जोर दिया है कि वो माहिदे की पासदारी करे। रूस के वजीर खारजा सरगेई लेवरोफ ने कहा है कि उन्हें इस पर अफसोस है, लेकिन इसे ज्यादा ड्रामाई नहीं बनाना चाहिए। उन्होंने कहा कि हालिया वाकयात पर ईरान का फितरी रद्द अमल है और ये अमरीका की ईरान के खिलाफ एक मुहिम का जवाब है। तेल पैदा करने वाले और तेल की मसनूआत बरामद करने वाले मुल्कों की तंजीम का इजलास मंगल के रोज वियना में तंजीम के हेडक्वार्टर में हुआ, जिसमें तेल की पैदावार में आइंदा मजीद 9 महीने में कटौती के फैसले को आखिरी शक्ल दी जा रही है, ताकि तेल की घटती हुई तलब पर कीमतों को सहारा दिया जा सके। ये थी वो खबरें जो फेसबुक लाइव पर हमने आपके लिए पेश की। वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो फेसबुक लाइव से अपने कैमरामैन फवाद इलियास के साथ इजाजत चाहते हैं। अल्लाह हाफिज।